हसन साहब, गुज़िश्ता दिनों गुजरांवाला में ट्रैफिक चालान पर दिलबर्दाश्ता लोडर मजदार ड्राइवर ने खुदकुशी कर ली। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हर वार्डन को 25 चालान रोज करने का टारगेट दिया जाता है। अमीर जमात इस्लामी पंजाब ने कहा कि सिर्फ 4 माह के दौरान 30,55,000 के चालान जारी किए गए, जिनसे हुकूमत ने 6 अरब 50 करोड़ की आमदनी हासिल की। तो जाहिर है, मैं क्या कह रहा हूँ, लोगों की बोटियां, इनका खून, अमीर जमात इस्लामी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये पल ही रहे हैं पाकिस्तान के अवाम के खून पे पल रहे हैं। 25 चालान तो उसने करना ही करने हैं, जो उसको टारगेट दिया हुआ है। अब वो करेगा 25 कर लेगा ताकि उसका टारगेट पूरा हो जाए। 25-30 फालतू करेगा ताकि उसकी अपनी दिहाड़ी लग जाए, उसका अपना पेट और जेब भर जाए। खत्म। इस मुल्क की असल इकोनॉमी है ही करप्शन। दुनिया भर में देखो, ये जो चलान होते हैं, इनका मकसद पैसा लूटना नहीं होता। इसका मकसद होता है डिसिप्लिन या ट्रैफिक को रेगुलेट करना। ये वो रेवेन्यू जनरेशन का इससे कोई ताल्लुक नहीं होता। ये लोगों की तरबियत के लिए होता है। तो 300 रुपए वाला चालान अब 3,000 रुपए का हो गया। जाहिर है रुपया डिवैल्यू होके टकेगा नहीं रहा। मैं तो अक्सर कहता हूं, यहाँ तो 60 साल के बाद देखो, रिटायर होने वाले जो EOBI पेंशनर्स को 11,500 रुपए महाना मिलता है। 11,500 देते हुए भी शर्म आती है। इतना तो इस उम्र में दवाइयों पे महाना खर्च इससे ज्यादा होता है। ये वो जमाना है, आज आप किसी को, कोई भिखारी या आप किसी को 1 रुपया या 5 रुपया या 10 रुपया दो, जैसे लोग सिग्नल्स पे खड़े होते हैं। मैंने नहीं देखा कि कभी किसी ने 1 रुपया या 2 रुपए का भी नोट है मेरा ख्याल, या 5 का है। नहीं, शर्म आती है कि क्या दे रहे हैं, इनका 5,000 का नोट छापते हुए नहीं। और ये कहानी और है, बर्रे सगीर के लोग ही ऐसे। मैं तो अब थक हार के इस नतीजे पे पहुंचा हूं, वरना खुदा की कसम तौबा है। मतलब इकबाल ने क्या कहा था, जिस खेत से दहकां को मयस्सर ना हो रोजी, बैन कर दो इस शेर को, उस खेत के हर खोशा गंदम को जला दो। वो क्या है, ये बगावत पे उकसाने वाली बात है? नहीं, वो एक फैक्ट बता रहा था कि क्या उठो अपने हुकूक के लिए। और उठो का मतलब को मार धाड़ नहीं होता। प्रोटेस्ट के तरीके होते हैं। अभी ट्रंप के खिलाफ कितना कुछ हुआ है वहां। उन्होंने नहीं कोई ट्रैफिक सिग्नल तोड़े हुए, ਤੁਹਾਡਾ ही खून है। लेकिन हम अजीब से लोग हैं। और जब शराब बंद हुई या पता नहीं क्या हुआ, तो लोग शराब की बोतलें उठा के ले गए। वो एक नई कहानी है। इस पे किसी ने कहा है कि शराब पाकिस्तान में ये इस पे बात करना किसी वक्त। ठीक है, मैंने बताऊंगा कि कौमें कैसे बिहेव करती हैं। चलें। हसन साहब, साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर ने एक टीवी प्रोग्राम में कहा कि मेरे ख्याल में इतनी नाकाम हुकूमत मैंने तारीख में नहीं देखी। फिर उन्होंने एक लंबी फैक्ट शीट पेश की। ऑयल प्राइसेस इतनी बढ़ गई हैं, इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के बिजनेसेस और कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस वगैरह सब पर क्या पड़ेगा? किसी ने कभी सोचा? FBR वाले टैक्स भी सही से कलेक्ट नहीं कर सकते। इस वजह से सारा बोझ पाकिस्तान के अवाम पर डाला जाता है। 14.1 ट्रिलियन का टारगेट हुकूमत ने IMF के साथ मिल के रखा। इसमें ओरिजिनल टारगेट से आप 800 बिलियन रुपए पीछे और 600 बिलियन रुपए पीछे रिवाइज टारगेट से बोझ किस पर डाल रहे हैं? पाकिस्तान की अवाम पर। मोहम्मद जुबैर ने मजीद कहा, सबसे बड़ी बात यह है कि इसको छुपाने के लिए मुसलसल झूठ बोल रहे हैं। आपने 36.5 ट्रिलियन रुपीस का कर्जों में इजाफा कर दिया है पिछले 4 साल में। 43 ट्रिलियन से 80.5 ट्रिलियन पर ले गए। FBR को ठीक करने के लिए $500 बिलियन का एशियन डेवलपमेंट बैंक से कर्जा ले रहे हैं, फिर मुबारकबाद भी देते हैं, जश्न मनाते हैं। हसन साहब, क्या तबसरा करेंगे? मैं कोई तबसरा नहीं करूंगा। मैं मेरे से ज्यादा आप इससे ज्यादा क्या तवक्को रखती हैं कि मैं आप ही के प्रोग्राम में हुजूर एक से ज्यादा बार कह चुका हूं कि
2 مثالیں میں نے دی تھیں, پھر عرض کر رہا ہوں, کیا کہنا میں نے, پاکستان کی اکانومی اس گاڑی کی طرح ہے, کہا تھا یا نہیں, جو ڈھلان پہ ہے اور اس کی ہینڈ بریک بھی کام نہیں کر رہی اور دوسری بھی نہیں, ختم, کہا تھا یا نہیں. پنڈے توڑی دی بہت بڑی, وہ کھل گئی ہے, انتہائی خوفناک آندھی آ گئی, مجھے سمیٹ کے دکھاؤ. میں نے یہاں تک کہا ہے کہ یہ اب ریورس نہیں ہونا. جو سچویشن ہے یہ سنو بالنگ کرے گی. یہ سارا کچھ میں پہلی بار نہیں کہہ رہا. تو یہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہ انتہائی پڑھے لکھے لوگ ہیں, کولڈ بلڈڈ ٹیکنیشینس, اکانومسٹ, سالڈ بات کرتے ہیں, سمجھتے ہیں. انہوں نے اس کو ہنسوں کی شکل میں ایم اے ویری ہمبل اسٹوڈنٹ آف اکنامکس, میری خواہش کے خلاف مجھے پڑھائی گئی, لیکن ایک بیسک سینس ڈیولپ ہو جاتی ہے. میں تو آئی ایم ناٹ این اکانومسٹ, میں نے تو کبھی پریکٹس نہیں کیا. ساتھ میں ایک بات اور ہمیشہ کرتا ہوں, افقی عمودی اور بنیادی تبدیلیاں آئیں تو پھر شاید صورتحال, اور اگر مستقبل انتہائی قریب نہیں, انتہائی قریب میں یہ نہیں آتی تو پھر وہ بھی کر کے دیکھ لینا. یہ ریورس ہو ہی نہیں سکتا. بیسیکلی دیکھیں, یہ جو بات سابق گورنر جو ہیں محمد زبیر, میں ان کے بھائی سے تو ملا ہوں, میرے پاس تشریف بھی لائے ہوئے, وہ محمد زبیر اور دوسرا مفتاح اسماعیل, دونوں کمال کے بندے ہیں, پڑھے لکھے ہیں, ایک کچا نہیں ہے. ابھی مڈل پاس ڈائریکٹ حوالدار تھے, ڈائریکٹ نمائندے تھے, فلانا ٹمکانا, ایسا نہیں ہے. انہوں نے فگرز کے ساتھ کہہ دیا. میں فگرز وغیرہ پہ کام نہیں کرتا, چونکہ مجھے اس سے فگرز وغیرہ سے مجھے ویسے دلچسپی نہیں. میں نے آپ کو ایک موٹی بات ویسے سادہ الفاظ میں ایک سے بلکہ 2 سے زیادہ بار آپ کے پروگرام میں کیا, آپ مجھے یہ سنا رہے ہیں. آگے چلو. ٹھیک ہے, نیکسٹ ہے صاحب. میڈیا رپورٹس کے مطابق نیب کے چیئرمین نے کہا کہ آئی ایم ایف کو ہم نے بہت جگہ دی, وہ ابھی بیڈ روم تک آ رہا ہے, جبکہ وفاقی وزیر پیٹرولیم کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف سے رعایت نہ ملی تو پیٹرول یا ڈیزل پر مزید لیوی لگانے کا فیصلہ کرنا ہوگا. یار بات سنیں, ان بزرگوں کو کوئی سمجھائے. وہ بیڈ روم نہیں, وہ باتھ روم تک آ گیا ہے حضور, اور لانے والے آپ ہیں. وہ گن پوائنٹ پہ نہیں آئے, وہ ٹینکوں پہ نہیں بیٹھ کے آئے, وہ ایٹم پمپ پہ بیٹھ کے نہیں آئے, آپ گئے. آپ کے حکمران کہتے ہیں ناک سے لکیریں نکلواتے ہیں اور نکالنی ہیں, اور شرمندہ میں آپ آ گئے, میں بھیک مانگنے آیا ہوں, میں یہ ڈائلاگ میرے, وہ نہیں آ گئے. آپ ان کو منت ترلے کر کے, ناک رگڑ کے, ہاتھ جوڑ کے, اور بیڈ روم نہیں, اب باتھ روم پہ بھی ان کا قبضہ ہے. دیکھتے جانا. یہ سیدھا سادہ جگہ ٹیکس ہوتا ہے, کیونکہ اس ٹیکس کا پیٹرول پہ اٹھنے والے اخراجات کے ساتھ کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں. لیکن اب وہ ان کی مرضی ہے. یہ والا ہاتھ اور یہ والے ہاتھ میں کوئی فرق ہوتا ہے. عربی کا ایک محاورہ ہے, مکروز ذبح کیے ہوئے جانور کی مانند ہوتا ہے, یا پرندے کی مانند. یہ عام آدمی کو کھنڈے ترین چھرے سے ذبح کر رہے ہیں. تو آئی ایم ایف کا تو کوئی قصور نہیں, تو ان کا دھندا ہے, ان کا کاروبار ہے بھائی. وائی بلیم دیم. اصل ویلنز کی طرف آؤ جو بتدریج لے کے آئے. جاؤ تاریخ اٹھا کے پڑھو, پہلا قرض کس نے مانگا تھا. ٹھیک ہے, کوئی کچھ اور بات نہ ڈال دینا, میرے منہ سے سچ نکل جائے گا. چلو ٹھیک ہے سر, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.